वसल्लम है, नबी आज़म सल्लल्लाहु, कुछ बात हो रही है? दरूद शरीफ पढ़िए पूरा मजमा। दरूद शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तवज्जो दीजिएगा, मैं एकदम आखिरी बात कह करके खत्म कर देने वाला हूँ, तवज्जो दीजिए। नहीं तवज्जो दीजिए, है तवज्जो। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अब बचपन की बात आ रही है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, ऐलान रिसालत फरमाते हैं, कितनी उम्र है बताओ? अल्हम्दुलिल्लाह 40 साल के बाद ऐलान रिसालत फरमाते हैं। अब बोलने की जरूरत ही नहीं, अब कभी भी नहीं बोलना कि नबी बचपन में नबी थे, यानी ये 40 साल के बाद नबी हुए। अबे सारी उम्मत पर भारी, जब बचपन में है तो अब सवाल कौन कर रहा और कहीं कर रहा? उम्मत है या नहीं? बस चुप, दी एंड, खत्म। हाँ, अब 40 साल के बाद ऐलान रिसालत फरमाते हैं, ध्यान दीजिएगा, नबी बनते नहीं, ऐलान रिसालत फरमाते हैं। ऐलान रिसालत फरमाने के बाद 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 40 और 12 मिलाए तो कितने हुए? 52, 52 साल हो गए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जिब्राइल बेहतरीन मुज्दा लेकर आते हैं, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह इन्नल्लाह मुश्ताकुन इला लिकाइक। या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपसे मिलना चाहता है। वो मिलने को आप हम ज़बान में क्या कहते हैं? मेराज। मेराज कहते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए और जाने के बाद मैं उसकी तफसील बाद में बयान करूंगा। गए, लेकर क्या आए? बोलो, हाँ बोलो ना, थोड़ा देर वो खुश होंगे, अभी जो बैठे होंगे वो खुश होंगे। हाँ, लेकर क्या आए? नमाज। अब लेकर क्या आए? नमाज। अब इनसे पूछिए कब आए, लेकर क्या आए? ये तो पेश कर रहे हैं, कब आए ये पेश नहीं कर रहे हैं। पूछो इन जमात के अमीरों से कि ये नमाज का फलसफा ऐलाने रिसालत के कितने साल के बाद? 12 साल के बाद मेराज में नमाज फर्ज हुई ना, तवज्जो दीजिए। 12 साल के बाद नमाज मेराज में फर्ज हुई, तो ये 12 साल तक नबी और सहाबा क्या कर रहे थे? 12 साल तक नबी और सहाबा क्या कर रहे थे? इसको वो लोग ज़ईफ भी नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये तारीख है। आज संडे है तो संडे को कौन ज़ईफ बोलता? वहां अगर भी छा गया तो ज़ईफ नहीं बोलता, संडे है, समझ रहे हैं ना? तो ऐसे ही ये तारीखी बात है, इसको भी कोई ज़ईफ नहीं बोलेगा। तो अब इनसे पूछिए कि 12 साल तक मुस्तफा और मुस्तफा के सहाबा ने क्या किया? नमाज तो 12 साल के बाद नाज़िल हो रही है, नमाज के अहकाम उतर रहे हैं। जवाब सुनिए, जवाब सुनिए, मोहब्बत और सुन्नियों का जवाब सुनिए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दीदार सबसे बड़ी इबादत है। आका की बारगाह में ठहरना सबसे बड़ी इबादत है, उनको देखना सबसे बड़ी इबादत है। ज़ियारत काटने वाले सहाबी होते थे, खुदा की कसम, न इमाम आज़म की तरफ इमामत कुबरा पर फाइज थे, न गौसे आज़म की तरफ गौसियत कुबरा पर फाइज थे। ज़ियारत करते थे सहाबी, मगर एक मर्तबा नबी को मोहब्बत भरी और ईमान के साथ देख लिया और उसी पर इंतकाल कर गए, तो खुदा की कसम, उनके बाद वाले इमाम आज़म हो, इमाम मालिक हो, इमाम शाफी हो, गौस हो, कुतुब हो, अत्तार हो, इन तमाम से वो ज़ियारत काटने वाले सहाबी अफजल है। अफजलियत की वजह क्या है? सिर्फ रूह मुस्तफा का दीदार है, नबी पाक की ज़ियारत है, ये है अफजलियत की बुनियाद। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उम्मतियों, अगर नमाज का प्रचार भी करना चाहते हो 3 दिन और 40 दिन तक या 5 दिन ले जा करके, तो सुनो प्यारे, सबसे पहले 12 साल तक की ट्रेनिंग तवज्जो में रखो। क्योंकि नबी पाक ऐसा भी नहीं है कि तुम बोलोगे कि 52 साल के बाद ऐलान रिसालत फरमाया, नबी को 52 साल के बाद नबूवत मिली, ऐसा भी नहीं बोल सकते। तो नमाज की फर्जियत मेराज में ध्यान दीजिएगा। हज भी फर्ज हो रहा है मदीना में, ज़कात भी फर्ज हो रही है मदीना में, रोजा भी फर्ज हो रहा है मदीना में। खर्चे के सारे अहकाम इलाहिया जो आप पर वाजिब और फराइज के एतबार से है, वो सब मदीने में नाज़िल हो रहे हैं। मक्का की 12 साल जिंदगी को मुझे बताओ जमात के अमीरों, कब पेश करोगे? क्या नबी सिर्फ मदीना वाले थे
12 سال تک لے جاؤ، 12 سال تک صرف محبت کی تعلیم دو، صرف محبت کی تعلیم دو، اور جب 12 سال کے بعد 13 سال آ جائے تو نماز کی تعلیم، 40 سال نہیں، 40 دن، 4 دن، 5 دن، 2 گھنٹہ دیجئے نا، 1 گھنٹہ دیجئے نا، اب بھی بس دیجئے نا 40 دن تک. ارے اگر نہیں سدھرا تو میں ان کا ذمہ دار ہوں، ایسا ہوں ویسا ہوں. اب اگر ایک بچہ بولتا، نوجوان ہمارے پاس آتا، حضرت جانا بھی نہیں جانا کہتے، میں تو بول دیتا ہوں صاف، جانا با مگر میرے کو لے چلو. ہاں انہیں ایک سے اتنا خوش ہوتا، ان کو بولو میرے حضرت نہیں، میرے ایک دوست ہیں وہ بھی جانا چاہتے، پہلے تو خوش ہو جاتا، اور جب پھر دیکھتا تو کہتا نہیں تم بھی نہیں چاہیے ہمارے. ہاں ابے جب حق جماعت ہے تو مجھے کیوں نہیں لے جاتا؟ حق جماعت ہے تو مجھے کیوں نہیں لے جاتا؟ ہم جب جانے کو تیار ہیں، ہم جب جانے کو تیار ہیں، یہ بلر لوگوں کو لے جاتا جن کو ابا 10 روپیہ نہ دے تو 2 دن تک امی سے ناراض، غصہ، ان کو جا کر کے تم 100 روپیہ دے دو تو تمہارا نہیں ہوگا تو اور کس کا ہوگا؟ کس کا ہوگا؟ اس لیے باخبر کر رہا ہو، خبردار خبردار، اپنی غریبی میں امیری کو تراشو، اس لیے کہ تمہارے لیے جنت ہے، اور جنت کب ملے گی؟ نبی پاک کی شان سنو، آقا فرماتے ہیں طوبی للغرباء، اے میری امت کے غریبوں، تمہارے لیے میں ہوں. سبحان اللہ، تمہارے لیے خوشخبری ہو، تمہارے لیے میں ہوں، تمہارے لیے میں ہوں، تمہارے لیے میں ہوں. چاہوں تو پہاڑ کو سونا بنا دوں مگر بناؤں گا نہیں، اس لیے کہ غریبوں کے لیے میں ہوں. پڑھو سعودی ریال پر، پڑھو امریکی ڈالر پر، تجھے یہ سب مبارک ہو، مجھے میرا نبی مبارک ہو، مجھے میرا حبیب مبارک ہو. یا رسول اللہ، جس طرح آپ نے کہا اے اللہ میری امت میری امت، اسی طرح یہ وفادار امت کہتی ہے یا رسول اللہ میرے ہیں آپ، میرے ہیں آپ. آپ نعرہ لگا پتی پتی پھول پھول. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، مفتی نیر اعظم صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر. اب ایک دم ٹائم ہو گیا ہے، دوسری جگہ بھی جانا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی اس مجلس کو قبول فرما لے. آپ ایک ایک فرد ضرور کتاب لے جائیے گا انشاءاللہ، اور اگر محبت کے حوالے سے کبھی بھی اگر سوال وغیرہ کا مسئلہ آئے تو پیارے آپ ہماری طرف فارورڈ کر دو. اس لیے بھی وہ کتاب لوگ، اس میں ہمارا نمبر ہے، ہمارا پورا سب کچھ ہے، آپ ضرور لیجئے وہ کتاب. میں تو چلا جاؤں گا، صاحب کے پاس وہ کتاب رہے گی، آپ اسے ضرور لے جائیے. اللہ تعالیٰ آپ کی بیٹھک کو قبول کر لے، اہل سنت والجماعت کے علماء سے مرتبط رہنے کی توفیق عطا فرمائے. ان تمام جماعت والوں سے خدا کی قسم کچھ بھی ٹائم مت دو پیارے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کب ملک الموت تمہارے پاس بھیج دے کچھ نہیں جانتے ہو. اگر جماعت والوں کے پاس کھڑے رہو گے، تبلیغیوں کے پاس کھڑے رہو گے تو خدا کی قسم موت آ گئی تو کہیں تمہارا حشر اسی کے ساتھ نہ ہو جائے. اگر تمہارے پاس ٹائم ہے ماں باپ کی خدمت کرو، اور اس سے بھی بچ رہا ہے ٹائم درود و سلام پڑھو، اس سے بھی بچ رہا ہے ٹائم یوسفین جاؤ، شرف الدین بابا جاؤ، تنہائی میں بیٹھو اللہ کو یاد کرو، مگر جماعت والوں کو کبھی بھی یاد مت کرو، کبھی بھی یاد مت کرو. یہ باخبر کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ ایسی گستاخ جماعتوں سے تمہیں ہمیشہ محفوظ رکھے، علماء اہل سنت سے مرتبط رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین وما علینا الا البلاغ.